अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? खैरियत से? अच्छा, आज फिर मिलते हैं एक न्यू अपडेट के साथ। बल्कि वाइस अजीम साहब ने जो है आज फ्री होकर जो कल उनका विज़िट था इस्लामाबाद में, और उन्होंने वॉइस नोट में कुछ बातें ऐसी हैं जो कि आज बयान की हैं, तो मैंने सोचा आप सबके साथ शेयर कर दूं। तो वाइस अजीम साहब का वॉइस नोट सुनते हैं, उन्होंने क्या बयान फरमाया है। जी अस्सलाम वालेकुम। बात ऐसे है कि कुछ ना बेसिक चीजों को आप लोग भी समझें और बल्कि हम सब लोग समझें। अब जैसे कल मैं गया हूँ इनके ऑफिस, तो मैं इतना वार्म वेलकम बेसिकली एक्सेप्ट नहीं कर रहा था, एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि इनकी सारी टॉप मैनेजमेंट जो है, जब इनको कहा था कि मैंने आना है, तो दे वर ऑल वेटिंग फ्रॉम टॉप टू बॉटम एवरीवन। बस अब ये कह लें कि इत्तेफाक की बात कह लें कि सिर्फ मिस मुनज़्ज़ा से मुलाकात नहीं हो सकी, वो शायद ऑफिस में नहीं आई। वहीं मैंने फोन करके कैसे व्हाट्सएप को बुला लिया, वहीं फोन करके मैंने फिर कमील को भी बुला लिया कि इन्वेस्टर भी तो 2-3 आने चाहिए ना, ताकि बैठ के गुफ्तगू कर सकें आराम से, प्यार से। मोस्टली जो माहौल रहा वो तो कुछ उनको चीजें लीगलिटी के बारे में नहीं थी पता, तो वो उनको बताई है सिर्फ। और बकाया एक चीज मैं आपको कंफर्म कर दूं कि क्या प्लान है, क्या होना है, क्या प्लान देना है, ये सिर्फ मरबत को पता है। बाकी जितने भी लोग हैं ना, वो सब किसी के एनालिसिस हो सकते हैं, लेकिन वो एग्जैक्ट बात नहीं हो सकती। एग्जैक्ट बात वही होगी जो ये बंदा खुद अपने मुंह से बाहर आके करेगा अपने ऑफिशियल चैनल के ऊपर। ये अदालतों में खड़े होकर जो बातें हैं या जो सुनने सुनाने में बातें आती हैं, ये ऑफिशियल बातें नहीं है। तो लेट्स होप बेटर फॉर दिस। अब दूसरी बात यह है कि वो लोग भी इसी इंतजार में थे कि आज जो है ना, ये प्ली बारगेन का मसला खत्म हो जाएगा। जज साहब ने कल आज के लिए बुलाया था, और ऑब्वियसली और कल ही रुस्तम साहब ने अपना वकालतनामा अडयाला जेल में जमा करा दिया था कायनात के लिए। अब कायनात से साइन कराना कोई इतना बड़ा इशू था नहीं। मेन चीज ये थी कि जिस बंदे के साथ सारी टर्म्स एंड कंडीशंस सेटल डाउन हुई हैं वर्बली भी, और जो ड्राफ्ट उसको दिखाया भी गया। देखें, इस वक्त मरबत इस पोजीशन में, अगर आप सोचें तो है ही नहीं कि वो किसी पे भी ट्रस्ट करे अपनों में से भी। और मेरे ख्याल में लॉजिकली उसको इस वक्त ऐसा करना भी चाहिए। वो अगर अपने ही वकील का ड्राफ्ट जो इसको पढ़ने के लिए भेजा था और जो फाइनल में वो कायनात से साइन करवा ले, उसमें फर्क हो, तो कल को असरअंदाज किस पे होनी है वो चीजें? मरबत पे या कायनात पे नहीं होनी, हमारे पे होनी है। वो A to Z उसको जो है ना रिकंसाइल करना चाहता है उन चीजों से जो उसके साथ वर्बली डिसाइड हुई है। और आज जज साहब जो हैं वो खुद कल बड़े जज्बाती थे कि नहीं, इस मसले को आज ही खत्म करें। बल्कि आज का नहीं, वो कल कह रहे थे, लेकिन रुस्तम साहब कह रहे थे कि ये मसला अगर सिर्फ कायनात के साइन की हद तक ही है, तो मेरा तो एक प्रोसीजर है ना कि मैं पहले पावर ऑफ अटर्नी साइन करवाऊं, जेलर से अटेस्ट हो, स्टैंप लगे, फिर मैं जाके उनसे मैं तो साइन करा के लेके आऊं। तो आईओ तो डायरेक्ट भी जाके करा सकता है, तो इसको आज ही खत्म कर दें। लेकिन जज साहब ने जो उनसे आज की तारीख रखी और आज वो खुद ही नहीं आए। तो अपडेट यही है आपके लिए कि इनका स्टाफ जो है ना, वो ये मानता है कि हमारे साथ डिपार्टमेंट कोऑपरेट कर रहा है। और कुछ चीजें हैं अभी ऐसी जो सरदस्त बताने वाली या बिफोर टाइम है, अगर आप उन पे बात करें। तो एक क्वेश्चन ये चल रहा था कि जो 10 तारीख को रेट लगी हुई है रुस्तम साहब की, क्या इसी रेट पिटीशन के अंदर ही मरबत साहब की रेट पिटीशन, ये प्ली बारगेन की क्लॉज ऐड हो के इसी में फैसला हो सकता है? तो वो नहीं हो सकता। उसका रेट का कंटेंट ही और है, उसकी बेसिस नैब केस है, जिसके ऊपर जज खुद भी कंफ्यूज था कि ये अगर नया केस जब लिखा जाता है तो वो मतलब रेफरेंस ही होता है। वो उन्होंने सारा आपने शायद पढ़ा भी हो। अगर आप जज से जाके ये इजाजत भी मांगे ना कि हम कुछ इसमें अमेंडमेंट करना चाहते हैं या कुछ क्लॉजेस ऐड करना चाहते हैं,
تو بات پھر وہی ہو جانی تھی کہ آپ کو کلازز ایڈ کر کے دوبارہ پیش ہونے کی پھر تاریخ ہی ملتی تھی. تو اس سے زیادہ بہتر ہے کہ یہ جو ایک ریٹ کی ہوئی تھی اس کو ڈرا کریں اور پلی بارگین کی بیس پہ نئی ریٹ فائل کریں. تو اس کے بھی کچھ اور چیزیں ہیں جو ابھی زیر ڈسکشن ہے، تو اللہ کرے ان پہ کام ہو جائے، آپ کو اس طرف جانا ہی نہ پڑے صوبوں میں یا کسی ایک صوبے میں. بقایا کل جو ان سے ہماری گفتگو رہی ہے وہ بڑے اچھے اور بڑے ہی سلجھے ہوئے ماحول میں رہی ہے، اور بعد میں کیسر بٹ صاحب نے بلایا تھا کھانے پہ بھی، تو وہ کھانے پہ اتفاق سے وہ نہیں آ سکے. ان میں سے چند امپلائیز کو ہی کہا تھا، ساروں کو تو نہیں تھا کہا، سارے تو رخصت بھی لے کے جا رہے تھے، تو وہ نہیں آ سکے. تو پھر انہوں نے بعد میں جو ہے نا ہمیں لاہور بھی نہیں آنے دیا. انہوں نے کہا کہ نہیں، آپ اب لاہور نہیں جا سکتے جب تک آپ ہمارے ساتھ اب دوبارہ کھانا نہیں کھاتے. تو وہ انکار تو ان کا بڑا کیا، لیکن بہرحال وہ ماننے والے نہیں تھے، نہ وہ انہوں نے مانے. پھر دوبارہ رات کو ان کے ساتھ بیٹھے، 11 بجے کے قریب پھر دوبارہ موٹر وے کا سفر شروع ہوا لاہور کے لیے. سو moral of the story is کہ all is getting better and all will be well soon انشاءاللہ. اور کبھی امید ہے کہ مروت صاحب اسی جو ہے نا مہینہ اسی میں باہر آ جائیں گے. اور جو ایک چیز ان سے کرنے والی تھی بات، جو ان کو شاید تھوڑی سی کنفیوژن تھی کہ کس پرسنٹیج کے حساب سے ہم نے مچلکے جمع کرانے ہیں. تو اب وہ وہاں وکیل تو نہیں بیٹھے ہوئے نا، وہ تو ان میں سے بہت سے انویسٹرز جو ہیں وہ وکلاء سے تو نہیں تعلق رکھتے. تو یہ تقریباً ساری کی ساری جو بیلز ہوئی ہیں نا اسلام آباد پنڈی کی، ان ساروں کے مچلکے رہتے ہیں. تو اس کے لیے وہ ارینجمنٹس کے لیے انہوں نے دن رات ایک کیا ہوا. تو ان کو ایک چھوٹی سی بات سمجھائی تھی کہ بیٹا آپ اپنے طور پہ فرض نہ کریں یا کسی وکیل کے مشورے پہ نہ چلیں. آپ یہ 48 یا 40 جتنی بھی آپ کی بیلز ہوئی ہیں نا، ان کے فیصلے میں گوائیں. ہر فیصلے کے اوپر جج نے ایک اماؤنٹ لکھی ہوتی ہے، بیل اماؤنٹ، یا اردو میں آپ اسے مچلکا کریں. یہ نہیں ہے کہ آپ نے لاکھ کے پیچھے 25,000 روپے جمع کرانا ہے. ویسے تو آپ 50 لاکھ کی اگر کہیں بیل ہوئی ہے تو آپ 12.5 لاکھ ضروری کرائیں گے. تو عام طور پہ آرڈر یہی ہوتا ہے 50,000 کا، لاکھ روپے کا، 1.5 لاکھ روپے کا، اس سے بڑا نہیں ہوتا. تو یہ کافی ان کے لیے ایک سائے آف ریلیف تھی کہ یہ بات شاید ان کو ان تک کنوے نہیں تھی کی گئی. تو کنوے ہو گئی تو بڑی اچھی بات ہے. تو جو ان کے چند ٹاپ لیول کے بندے جو اس وقت جن کے نام کے ساتھ ٹاپ سیٹس لگی ہوئی ہیں، وہ اس سے جو ہے نا ان کو بڑا فائدہ ہوا کہ یہ بڑی اچھی آپ نے بات بتا دی ہے. تو ورنہ ہم جتنے پیسے سوچ کے بیٹھے ہوئے تھے، وہ جو اب آپ بتا رہی ہیں تو 5-10 لاکھ کا کام، ہمارا تو خیال تھا کہ شاید یہ 40-50 لاکھ سے بھی اوپر بات جائے گی. تو اللہ خیر کرے گا سر، چیزیں بہتری کی طرف جا رہی ہیں. آپ یہ سمجھیں کہ پلی بارگین سائن چیئرمین صاحب کی آ چکی ہوئی ہے، اور اب صرف کائنات کے سائن ہونے ہیں. اس سے پہلے مروت نے اس کو ریڈ کرنا ہے، اسی لیے وہ آج آیا بھی تھا. اب جج صاحب نے کیوں چھٹی کی ہے؟ اب جج صاحب جو ہوتے ہیں نا وہ پھر جنگل کے شیر ہوتے ہیں، ان کی مرضی. ٹھیک ہے جی، جزاک اللہ خیر. یہ اصل میں آپ میں سے کسی کے بھی نا بس کی بات نہیں ہے جو آپ کرنا چاہ رہے ہیں. یہ جس نے دینے ہیں نا، یہ بات ختم تب ہونی ہے جب وہ باہر آئے گا اور ہمارے ساتھ بیٹھ کے ہمارے مستقبل کا ہمارے ساتھ بیٹھ کے فیصلہ کرے گا. جزاک اللہ خیر. جی ناظرین، تو جیسے کہ آپ نے وائس عظیم صاحب کا وائس نوٹ سنا ہے، اس میں ایچ اینڈ ایوری تھنگ کل جو ڈسکشن ہوئی ہے وہ ساری وائس عظیم صاحب نے بیان میں فرما دی ہے ڈسکشن. اینڈ باقی کافی سارے حضرات جو ہے کامنٹ سیکشن میں یہی بات جو ہے اسٹل پوچھنا چاہ رہے ہوتے ہیں کہ پیسے کب تک ملیں گے، پیسے کب ملیں گے، یہ بتائیں. تو اس چیز کا ہمیں بھی ابھی تک کوئی علم نہیں ہے کہ پیسے کب ملیں گے، کیونکہ ہماری خود کی انویسٹمنٹ ہے. تو ہم بھی انتظار کر رہے ہیں کہ پیسے کب ملنا اسٹارٹ ہوں گے. تو بیسیکلی جو ابھی شوکت مروت صاحب جیسے ہی باہر آئیں گے وہی ہمیں جو ہے بتائیں گے کہ پیسے ہمیں کس طرح اور کب ملیں گے. ملتے ہیں نیکسٹ نیو ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.